बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अला खातमुन नबिय्यीन व अला आलिहि व सहबिही अजमईन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अगरचे मेरा ये बात या ये व्लॉग करने का कोई इरादा नहीं था, लेकिन चूंकि एक गलत फहमी मेरे नाम के ऊपर फैलाई और प्रोपेगेट की जा रही और एक ऐसे कल्ट की तरफ से जिसको चैलेंज करने का एजाज़ खाकसार को हासिल है, तो मतलब मैं अव्वलीन उनको चैलेंज करने वाले लोगों में शामिल हूँ और उसकी कीमत भी अदा कर चुका हूँ और करता भी रहता हूँ वक्तन फ़वक्तन। लेकिन जब सब ने तलवारें सौंत ली तो मैंने कहा सौंत लें, ठीक है ना। हाँ, लेकिन एक जो बात आई और जिसने मेरा दिल दहला के रख दिया कि हज़रत उस्मान मरवंदी रहमतुल्लाह अलैह, जिनको आप लाल शहबाज कलंदर के नाम से भी जानते हैं, उनके साथ जो मेरी खाकसार की जो अकीदत है या जो सिलसिला है, उनकी सरजमीन से मुझे जो है जो कलाम हाय बेबयान भेजे जा रहे हैं, मैंने तो उसे भी तबरक समझ के तो इसलिए रिएक्ट नहीं करना था। देखिए, मैंने ये एक व्लॉग किया जो कि तकरीबन परसों रात जो है वो अपलोड हुआ और मैंने उसके साथ नोट उसको लिख दिया कि ये वाला जो हिस्सा है वो 13 सेकंड के करीब बनता था, इसको डिलीट कर दे। फाइनली चूंकि बच्चा है और हम इस तरह के बच्चों को ये मौका फराहम करते हैं अपने दफ्तर में कि अपना हाथ सीधा कर ले, उन्हें साढ़े हाथ सीधा कर ले, लेकिन चूंकि मेरी जिम्मेदारी है तो मैं इसकी पूरी जिम्मेदारी कबूल करता हूँ। उसने एडिट नहीं किया, उसने अपलोड कर दिया। मैं चूंकि पूरी रात जागता रहा किसी और सिलसिले में, तो सोया सुबह को तकरीबन 10 बजे, शाम 4 बजे तक उठा तो पूरा जंगल का जंगल हरा हुआ था। मैंने देखा मेरे दोस्त गौहर भट्ट साहब जो हैं, उनका कोई 7-8 कॉल्स आ चुके हुए थे, तो मैंने उन्हें रिंग बैक किया, खैरियत है? उसने कहा ये तुमने क्या कर दिया? मैंने कहा क्या, वो जो आपका 13 सेकंड का क्लिप जो है वो पीटीआई और पहले तो वो एक सियासी पार्टी के दुबई के अंदर जो उनके साहब हैं वर्कर, उन्होंने किया हुआ था। उसके नतीजे के अंदर मेरी उस वक्त तक सस्पेंशन हो चुकी थी पीटीवी से। अच्छा, काम मैंने सोशल मीडिया पे वो किया था, लेकिन पीटीवी से मेरी सस्पेंशन हो चुकी थी और कुछ घंटों के बाद उन्होंने टर्मिनेशन का नोटिस भी भेज दिया। अल्लाह ताला ने कहा यहाँ से आपका ट्रांसफर होता है, कहीं पे और पे जहाँ पे अपॉइंटमेंट होगी चले जाएंगे, तो वरना ये काम तो है ही, ठीक है। अच्छा, वो कुछ घंटों के बाद मुझे घर में वो भी डिलीवर कर दिया गया कि जी आप की सर्विसेज रिक्वायर्ड नहीं। ओके, ठीक हो गया। लेकिन वो और हम सुकून से बैठ गए और हमने तमाशा देखना शुरू कर दिया जो कि उस वक्त हमारे ऊपर हो रहा था। फिर एक पॉलिटिकल पार्टी के सोशल मीडिया विंग के एक वर्कर ने जो है वो दुबई से भी लोड किया और उसके बाद वो हमें निकाले जाने का खत अपनी जगह के ऊपर। पहली बात तो ये है कि जो बात प्रोपेगेट की जा रही है वो गलत और बेबुनियाद है, ठीक है। हम एक घर में रहते, हम 4 भाई हैं। अब गिलगित बल्तिस्तान और कश्मीर को शामिल कर लें तो 6 हो गए। इन 4 भाइयों ने घर के अंदर एक दूसरे से डायलॉग करना है। तो अगर मैं पंजाब की तरफ से कोई आवाज बुलंद करता हूं तो इसका यह मतलब नहीं है कि आप उसके ऊपर गालियां दें और झूठे इल्जाम लगाएं। राशिद भट्ट साहब मरहूम याद आ गए कि वो जो थे वो एक गाड़ी में जर्नलिस्टों का टूर लेके मरी गए और वहां पे उन्होंने 1 वे की खिलाफ वर्जी की, और जब वहां पे पुलिस वाले कांस्टेबल ने उनको रोकने की कोशिश की तो उन्होंने कहा कि इसने कायदे आज़म को गाल कढ़ी है और कांस्टेबल को पकड़ के मारना शुरू कर दिया। मामला बड़ा, उस वक्त तहसील होती थी मरी, अब भी पता नहीं तहसील है कि जिला हो गया हुआ है। वहां पे तहसीलदार साहब को नहीं बल्कि एसी साहब को आना पड़ा और बकायदा जर्नलिस्टों से माफी मांगना पड़ी, हालांकि हमें सबको पता था ये राशिद भट्ट साहब ने ड्रामा किया। तो मेरे साथ भी कोई ड्रामा हो रहा है इस वक्त कि इन्हें कायदे आज़म तो गाल कढ़ी, ठीक है। तो कोई बात नहीं, अल्लाह तो देख रहा है, अल्लाह मेरी नीयत को भी जानता है, मेरे दिल के हाल को भी जानता है। मैंने तो सोच नहीं सकता
کہ وہ سرزمین جس کے ساتھ میرا عقیدت کا رشتہ ہے، وہاں پہ رہنے والوں کو میں کوئی غلط بات کہوں گا یا کوئی ایسی بات کہوں گا، اور وہ اگر ان میں سے کسی کی اس پروپیگنڈے کے نتیجے میں یا اس جھوٹ کو پھیلانے کے نتیجے میں کوئی دل آزاری ہوئی ہے تو اس پہ بھی میں جو ہے صدقے دل سے جو ہے وہ معذرت کا طلبگار ہوں۔ اور ایک بات، دوسری بات یہ ہے کہ دیکھیے اپنا مختلف باتیں دوستوں نے پھیلائیں جس کے اندر وقار ستی بھی شامل ہے۔ وقار ستی جو ہے وہ بہت ٹیلنٹڈ جرنلسٹ ہے اور میں اکثر اس کا جو ہے وہ مشق ستم رہتا ہوں، لیکن نہیں، پیار کرتا ہے مجھ سے بہت زیادہ۔ تو وقار ستی نے یہ بات کرنا شروع کی کہ یہ پریزیڈنسی سے نہیں ہوا یا پریزیڈنسی سے کیوں ہوا، اس طرح کی کوئی بات کی۔ میں نے اب دیکھیے پہلے بندہ اپنے دل سے پوچھتا ہے کہ کیا یہ بات ہو سکتی ہے، تو اگر آپ کے دل سے گواہی آئے تو میں نے کہا کہ نہیں، پریزیڈنسی سے نہیں ہو سکتا۔ زرداری صاحب نے خود بہت جیل کاٹی ہے، اور اگر اچھا پھر دھمکیاں آنا شروع ہو گئی، فون بھی آئے، میسیجز بھی آئے، میرے پاس محفوظ ہیں۔ تو اس میں کہا گیا ہم تمہیں یہاں سے گھسیٹتے ہوئے لے کے جائیں گے اور وہاں پہ جیل میں ڈالیں گے اور یہ کریں گے اور وہ کریں گے۔ ٹھیک ہے، زرداری صاحب کی صدارت کے اندر اگر مجھے گھسیٹتے ہوئے لے کے جاتے ہیں تو ٹھیک ہے، میرا نہیں خیال یہ ستائے ہوئے لوگ جو ہوتے ہیں جنہوں نے خود 14 سال بھگتی ہوتی ہے وہ کسی کو 14 گھنٹے کے لیے بھی برداشت کر لیں گے، ٹھیک ہے۔ اور میں اس والے جو تھیری ہے وقار ستی، آپ کی اس تھیری کو بائی کرنے کو تیار نہیں۔ آپ کو جس نے بھی کہی ہے وہ میرا خیال ہے کہ پتہ نہیں آپ کا دوست ہو، میرا تو دوست نہیں ہے وہ۔ تو بہرحال جی یہ کلیریفیکیشن، میں اس طرح کی باتوں کو نظر انداز کرتا ہوں، لیکن جب میرے عقیدے کے اوپر یہ بات آئی اور اس سرزمین کے حوالے سے بات آئی ہے جس کو ہم تقدس سے دیکھتے ہیں، اور حضرت لال شہباز قلندر کی دھرتی کی بات آئی ہے، تو وہاں سے آنے والی تو گالی بھی ہمارے لیے تبرک ہے، آتی رہے، لیکن الزام درست لگایا جائے۔ یہ الزام نہیں ہے، یہ پروپیگنڈا ہے۔ میں اس کا تصور بھی نہیں کر سکتا، اور میں اس کے لیے اپنی معذرت بھی آپ کو پیش کر چکا ہوں۔ تو اس لیے تھوڑا سا چیزوں کو ان کے صحیح پرسپیکٹو میں رکھ کے سوچا جائے۔ جہاں تک بات ہے کہ چاروں یا 6 کے 6 بھائی جو ہیں وہ ایک گھر میں رہتے ہیں، وہ ایک دوسرے کے ساتھ وسائل کی تقسیم کے اوپر بات کریں گے۔ میں اپنی دھرتی کا پنجاب کا، جہاں پہ میں رہتا ہوں، پلا بڑا ہوں، پیدا ہوا ہوں، میں اس کا حق ضرور ادا کروں گا، میں اس کی نمائندگی کروں گا۔ آپ کو اس سے اختلاف ہو سکتا ہے، آپ اپنا نقطہ نظر پیش کیجئے، اور میں آپ کو ہر موقع پہ بتاؤں گا بھی، ٹھیک ہے۔ اور یہ میرا حق ہے، اور آپ کا حق ہے کہ آپ میرے ڈینائل جاری کریں۔ یہ پرچے پرچے والا مذاق کوئی نہیں ہے، جڑے مطلب مقدمات والا مذاق کوئی نہیں ہے، وہ آپ کرتے رہے۔ میرا کوئی وکیل اتنے بیٹھا ہے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اگلے ولاگ کے اندر پھر حاضری ہوگی۔ اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو آسانیاں عطا کرے، اور آسانیاں خلق خدا میں تقسیم کرنے کی توفیق عطا کرے، اور ان کو بھی آسانیاں عطا کرے جنہوں نے گزشتہ 24 گھنٹے سے خاکسار کے کردار کے اوپر دنیا کا کوئی الزام جو ہے وہ نہیں لگایا، اور میں نے شکایت کر دی ہے وہاں۔